अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला फ़ातिमता व अबीहा व बअलिहा व बनीहा व सिरिल मुस्तौदअ फ़ीहा बिअदद मा अहाता बिही इल्मुक व मा अहसाहु किताबुक ला सय्यमा बक़ियतुल्लाहिल मुंतज़र अज्जलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ। करबला दिलों की धड़कन, हमारा ईमान और हम सब को अल्लाह से मुतवस्सिल करने का बेहतरीन तरीन ज़रिया करबलाए मौला। करबलाए मौला में मौजूद हैं, दुआगो हैं कि आप सबको भी जल्द करबलाए मौला की बारगाह में आना नसीब हो। जिस तरीके से आप जानते हैं कि करबलाए मौला में आज 16 ज़ुल्हज्जा 1444 हिजरी कमरी था और 5 जुलाई 2023 ईस्वी। हम अपने प्रोग्राम की किस्त नंबर 1214 बारगाह अक़दस अहले बैत अलैहिस्सलाम में हदिया करने लगे हैं। बुध का दिन, 4 आइम्मा तहरीन अलैहिस्सलाम का दिन, इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम, इमाम अली रिज़ा अलैहिस्सलाम, इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम, इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम का दिन था। आज के दिन हम इन 4 आइम्मा तहरीन अलैहिस्सलाम की मेहमान नवाजी में रहे। खुदावंद मुतआल का ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम की नेमत उज़्मा पर बारहा शुक्र अदा करते हैं। मेरी तीनत में रख दी है खुदा ने उल्फ़त हैदर, मेरी तीनत में रख दी है खुदा ने उल्फ़त हैदर। अली का नाम आया और चेहरे पर निखार आया, अली का नाम आया और चेहरे पर निखार आया। मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के शहर में उनके बाबा इमाम अली रिज़ा अलैहिस्सलाम की गदीर ईद विलायत, ईद अकबर, ईदुल्लाहिल अकबर, वो ईद जिसे कुदसियों ने मिलकर मनाया, वो ईद अहले बैत अलैहिस्सलाम के घराने की नहीं बल्कि आलमे अक्ल व खिरद के लिए बहुत बड़ी ईद है। क्योंकि अफजल को अफजल मानना इंसान की फजीलत है, अफजल को अफजल मान लेना ये इंसान की शराफत है, अफजल को अफजल मान लेना ये एक गैरतमंद शख्स का तुर्रा इम्तियाज़ है कि वो अफजल को अफजल माने। अगर अफजल को अफजल ना माने तो कबाहत है, शख्स की कबाहत ज़ाहिर होती है, शख्स की कज खुल्की ज़ाहिर होती है, कज बीनी ज़ाहिर होती है, कज इल्मी ज़ाहिर होती है और कज ईमानी ज़ाहिर होती है। और जिन्हें अल्लाह ताला ने कायनात में सबसे अफजल बनाया उनको अफजल ना माने कोई शख्स, तो कैसी अजीब बात है। जिस तरीके से कुछ लोगों ने अपनी किताबों के खुतबों में लिखा अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी फ़ज़्ज़ला मफ़ज़ूलन अलल फ़ाज़िल, ये जाहिलाना जुमलात हैं कि फ़ाज़िल के ऊपर किसी मफ़ज़ूल को फ़जीलत दे दे, यानी जिसकी फ़जीलत अल्लाह ने बनाई है उसके ऊपर ऐसे शख्स को कोई शख्स फ़जीलत दे दे जिसको फ़जीलत है ही नहीं, तो यकीनन ये जाहिलाना बात है। हम अब दुनियावी इलेक्शन के अंदर ये बात नहीं करते तो अल्लाह तबारक व तआला के इलेक्शन और सिलेक्शन के अंदर ये बात कहाँ से आ गई कि वो किसी ऐसे शख्स को बुजुर्गी दे दे जिसको ये इज़्ज़त ही नहीं, ये रुतबा ही नहीं, ये उसका मयार ही नहीं। लिहाजा हम बात जो कर रहे हैं ज़ुल अशीरा की दावत से इनक़िलाब गदीर है, ज़ुल अशीरा की दावत से इनक़िलाब गदीर, लिखी हुई अबू तालिब की है किताब गदीर है। ज़ुल अशीरा की दावत से इनक़िलाब गदीर, लिखी हुई अबू तालिब की है किताब गदीर। अली का हाथ मिला और ना मुस्तफ़ा की सनद, अली का हाथ मिला और ना मुस्तफ़ा की सनद, ज़माना ढूंढता ही रह गया जवाब गदीर, ज़माना ढूंढता ही रह गया जवाब गदीर। दो भाइयों के सफ़र से है आये कौसैन,
دو بھائیوں کے سفر سے ہے آیے قوسین، دو بازوؤں کی سند سے ہے انتصاب غدیر، دو بازوؤں کی سند سے ہے انتصاب غدیر، ادھر رسول کی مسجد ادھر خدا کا مکان، ادھر رسول کی مسجد ادھر خدا کا مکان، کیا ہے پھر بھی محمد نے، کیا ہے پھر بھی محمد نے انتخاب غدیر، ہمارا نشہ خرد ہے خمار دانائی، ہمارا نشہ خرد ہے خمار دانائی، پلا گئے ہیں محمد ہمیں شراب غدیر، ہمارا نشہ خرد ہے خمار دانائی، پلا گئے ہیں محمد ہمیں شراب غدیر، ہزاروں لوگ تھے ایک ساتھ دھوپ چھاؤں میں، ہزاروں لوگ تھے ایک ساتھ دھوپ چھاؤں میں، ہزار رنگ سے ابھرا تھا آفتاب غدیر، ہزار رنگ سے ابھرا تھا آفتاب غدیر، ابو تراب کو کہتے تھے لوگ جب بخن، ابو تراب کو کہتے تھے لوگ جب بخن، ابن ابن کی صدا دیتی تھی تراب غدیر، ابا ابا کی صدا دیتی تھی تراب غدیر، منادی کرتی ہے اب تک دراڑ کعبہ کی، منادی کرتی ہے اب تک دراڑ کعبہ کی، ہے باب بیت الہی کے ساتھ باب غدیر، ہے باب بیت الہی کے ساتھ باب غدیر، ہمارا رب چلا آتا ہے بادلوں پہ سوار، ہمارا رب چلا آتا ہے بادلوں پہ سوار، علی کی تیغ سے ہوگا ہر ایک حساب غدیر، علی کی تیغ سے ہوگا ہر ایک حساب غدیر، تھا باغبان شریعت کا حکم 100 جبرن، تھا باغبان شریعت کا حکم 100 جبرن، گلے لگانا پڑا کانٹوں کو گلاب غدیر، گلے لگانا پڑا کانٹوں کو گلاب غدیر، خدا نہ سوتا ہے اکبر نہ خواب دیکھتا ہے، خدا نہ سوتا ہے اکبر نہ خواب دیکھتا ہے، اسی نے جاگتی آنکھوں سے دیکھا خواب غدیر، اسی نے جاگتی آنکھوں سے دیکھا خواب غدیر۔ امیر المومنین علیہ السلام کی ولایت کائنات کی سب سے بڑی عید ہے، کیونکہ اس میں عقل کو کمال ملا، کمال کو اکمال ملا، اور وہ ولایت امیر المومنین علیہ السلام کی ولایت کا اظہار ملا۔ امیر المومنین علیہ السلام کی ولایت کے اظہار کو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے منبر غدیر پر بیان فرمایا، اور اس اظہار کو جنہوں نے اقرار کیا وہ لوگ صاحبان شرف و فضیلت و عزت و حکمت و علم قرار پائے، لہذا اللہ تبارک و تعالی نے غدیر کو قوموں کی سربلندی کا وسیلہ قرار دیا ہے۔ علی مولا کی زیارت ہو رہی ہے، علی مولا کی زیارت ہو رہی ہے، نگاہوں کی عبادت ہو رہی ہے، علی مولا کی زیارت ہو رہی ہے، نگاہوں کی عبادت ہو رہی ہے، غدیر خم میں میں پہنچا ہوا ہوں، غدیر خم میں میں پہنچا ہوا ہوں، ابو ذر کی رفاقت ہو رہی ہے، ابو ذر کی رفاقت ہو رہی ہے، میرے کانوں نے من کن تو سنا ہے، میرے کانوں نے من کن تو سنا ہے، یہ کانوں کی طہارت ہو رہی ہے، میرے کانوں نے من کن تو سنا ہے، یہ کانوں کی طہارت ہو رہی ہے، زبان لبیک کہتی جا رہی ہے، زبان لبیک کہتی جا رہی ہے، نبی کی یوں اطاعت ہو رہی ہے، نبی کی یوں اطاعت ہو رہی ہے، یہیں سے عرش کو میں دیکھتا ہوں، یہیں سے عرش کو میں دیکھتا ہوں، قوی میری بصارت ہو رہی ہے، قوی میری بصارت ہو رہی ہے، یہیں سے عرش کو میں دیکھتا ہوں، قوی میری بصارت ہو رہی ہے، میرے دل میں بنی تصویر حیدر،
میرے دل میں بنی تصویر حیدر، میرے دل میں حرارت ہو رہی ہے، میرے دل میں حرارت ہو رہی ہے، نماز عشق کی نیت ہے باندھی، نماز عشق کی نیت ہے باندھی، ولایت کی اقامت ہو رہی ہے، نماز عشق کی نیت ہے باندھی، ولایت کی اقامت ہو رہی ہے، ہوئی شامل اذانوں میں امامت، ہوئی شامل اذانوں میں امامت، مکمل اب رسالت ہو رہی ہے، ہوئی شامل اذانوں میں امامت، مکمل اب رسالت ہو رہی ہے، پڑیں مجھ پر میرے مولا کی نظریں، پڑیں مجھ پر میرے مولا کی نظریں، مجھے حاصل سعادت ہو رہی ہے، پڑیں مجھ پر میرے مولا کی نظریں، مجھے حاصل سعادت ہو رہی ہے، مجھے رضوان مل جائے گی جنت، مجھے رضوان مل جائے گی جنت، یہی مجھ کو بشارت ہو رہی ہے، یہی مجھ کو بشارت ہو رہی ہے، علی مولا کی زیارت ہو رہی ہے، نگاہوں کی عبادت ہو رہی ہے، غدیر خم میں پہنچا ہوا ہوں، ابو ذر کی رفاقت ہو رہی ہے، میرے کانوں نے من کن تو سنا ہے، یہ کانوں کی طہارت ہو رہی ہے، زبان لبیک کہتی جا رہی ہے، نبی کی یوں اطاعت ہو رہی ہے، یہی ہے عرش کو، یہیں سے عرش کو میں دیکھتا ہوں، قوی میری بصارت ہو رہی ہے، میرے دل میں بنی تصویر حیدر، میرے دل کی میں حرارت ہو رہی ہے، نماز عشق کی نیت ہے باندھی، ولایت کی اقامت ہو رہی ہے، ہوئی شامل اذانوں میں امامت، مکمل اب رسالت ہو رہی ہے، پڑیں مجھ پر میرے مولا کی نظریں، مجھے حاصل سعادت ہو رہی ہے، مجھے رضوان مل جائے گی جنت، یہیں مجھ کو بشارت ہو رہی ہے، یہیں مجھ کو بشارت ہو رہی ہے۔ بشارت ہے ہی اہل بیت علیہ السلام کی ولایت کے اقرار کا نام، یعنی بشارت ہوتی ہے اور ایک انسان کو دھمکی کے طور پر استعمال ہوتی ہے، اور ایک بشارت خوشخبری کے طور پر استعمال، دھمکی کے طور پر جب استعمال کیا جائے لفظ تو اسے نذیر، ڈرانے والا، اور بشیر و نذیر، نذار سے نذیر، ڈرانے والا، اور جب بات آ جاتی ہے انسان کو خوشی کی خبر دینے کی تو اسے بشیر اور بشارت سے تعبیر کیا جاتا ہے۔ بہرحال اللہ تعالیٰ نے ہمیں ولایت کی سی محبت اور نعمت عطا فرمائی، ہمارے لیے بہت بڑا اللہ تعالیٰ کا احسان ہے۔ اب آگے ہم چلتے ہیں ایک اور کلام سے، یہ مت کہیو بنائے جا رہے ہیں، یہ مت کہیو بنائے جا رہے ہیں، علی مولا دکھائے جا رہے ہیں، یہ مت کہیو بنائے جا رہے ہیں، علی مولا دکھائے جا رہے ہیں، فلک نیچے نظر آنے لگا ہے، فلک نیچے نظر آنے لگا ہے، علی اتنے اٹھائے جا رہے ہیں، در جنت سے قمبر نے پکارا، در جنت سے قمبر نے پکارا، علی والے بلائے جا رہے ہیں، علی والے بلائے جا رہے ہیں، کہیں ہے بارش انوار رحمت، کہیں ہے بارش انوار رحمت، کہیں سینے جلائے جا رہے ہیں، کہیں ہے بارش انوار رحمت، کہیں سینے جلائے جا رہے ہیں، یہ مت کہیو بنائے جا رہے ہیں، علی مولا دکھائے جا رہے ہیں، فلک نیچے نظر آنے لگا ہے، علی اتنے اٹھائے جا رہے ہیں، در جنت سے قمبر نے پکارا، علی والے بلائے جا رہے ہیں، کہیں ہے بارش انوار رحمت، کہیں سینے جلائے جا رہے ہیں۔ اور معصوم علیہ السلام کی ولایت ہمارے لیے الحمدللہ الذی جعلنا من المتمسکین بولایت امیر المومنین علیہ السلام، یہ کلمہ بہت پیارا ہے۔ عید غدیر کے دن ہم سب جب بھی ایک دوسرے ملیں تو ایک دوسرے کو یہی کلمہ کہہ کر ملیں، ثواب چند مرتبہ زیادہ ہو جاتا ہے۔ اور قال ابو عبداللہ علیہ السلام، امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا، ہوا یوم عبادت و صلاۃ و شکر للہ و حمد للہ
हुवा यौम इबादतिन व सलातुन व शुक्रन लिल्लाह व हम्दुन लहू। फरमाया कि ये यौम इबादत है और दरूद है और अल्लाह के शुक्र का दिन है और उसकी हम्द बजालाने का दिन है। व सुरूरुन लिमा मन्नल्लाहु बिही अलैकुम मिन विलायतिना, और ये दिन खुशी का दिन है। किस वजह से? इस वजह से कि जो अल्लाह ताला ने तुम्हारे ऊपर एहसान किया। लेमा किस चीज़ के लिए? मन्नल्लाह, अल्लाह ताला ने जो मिन्नत गुजारी है हमारे ऊपर एहसान किया है। बेही, इस दिन के सबब से, अलैकुम, तुम्हारे ऊपर, मिन विलायतना, और वो जो अल्लाह ताला की नेमत है ना हमारे ऊपर और एहसान है, वो क्या है? हमारी विलायत के सबब से, अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की विलायत के सबब से है। व इन्नी उहिब्बु लकुम अन तसूमूह, और मैं तुम्हारे लिए पसंद करता हूँ कि इस दिन तुम रोज़ा कर रखो। मासूम अलैहिस्सलाम ने इसके दिन रोज़ा रखने का फरमाया, और ये इबादत का दिन है, दरूद पढ़ने का दिन है, नमाज़ें पढ़ने का दिन है, शुक्र करने का दिन है, हम्द करने का दिन है, खुशी का दिन है। किस वजह से? क्योंकि अल्लाह ताला ने अपने वलियों के सबब से हमारे ऊपर रहमतें नादिल फरमाई हैं। और अगले फरमान के अंदर ये था इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम का फरमान। अब फरमान है रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, या माशरल मुस्लिमीन ला युबल्लिगल शाहिदल गायब, ले युबल्लिगिल शाहिदल गायब, ए मुसलमानों के गरोह, अलबत्ता ज़रूर चाहिए कि जो देख रहा है, शाहिद है, वो गायब तक पहुंचा दे, यानी वाजिब है हमारे ऊपर। ले से यानी अम्र के सीगे से फरमाया। औसा मन आमन बी, उसी मन आमन बी व सद्दकनी बे विलायत अली, और वसीयत करता हूँ जो मुझ पर ईमान लाया और जिसने मेरी तस्दीक की मौला अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की विलायत के सबब से। अला इन्ना वलियतुन अला विलायती व विलायती वलियतो रब्बी, वलियत अली, यानी मौला अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की विलायत मेरी विलायत है। मौला रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, अला, आगाह हो जा, इन्ना वलियत अली, अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम का वली करार देना विलायती, मेरी विलायत है। व विलायती वलियतो रब्बी, और मेरी विलायत अल्लाह की विलायत है। अल्लाहु अकबर। अहदन अहदहू, मेरा वादा उसका वादा है। इला रब्बी, अपने परवरदिगार की तरफ। व अमरनी अन उबल्लिगुकुमूहु, और मुझे अमर दिया है कि मैं तुम सब को इस विलायत की तबलीग करूं। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। यानी मासूम अलैहिस्सलाम बार बार फरमा रहे हैं कि ये जो मैं पैगाम दे रहा हूँ ये मेरी अपनी तरफ से नहीं है, बल्कि अल्लाह ताला ने मुझे हुक्म दिया है कि मैं तुम तक ये पैगाम पहुँचा दूँ। अनीस सादिक अलैहिस्सलाम, हमारे मौला सारे ही सच्चे हैं, सब के सब सच्चे हैं, ऐसे सच्चे हैं कि उन जैसा कोई है ही नहीं, और वो बहुत सच्चे हैं। इतने सच्चे हैं कि उनकी बात कही हुई को अल्लाह ताला अपना कौल कहता है। वो बहुत सच्चे हैं, इसी वजह से वो सादिक हैं। और यहाँ पर जो सादिक बयान फरमा रहे हैं वो इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम है। वला दिरहमुन फ़ीहे बे अल्फ़ दिरहमिन लिइख़वानिकल आरिफ़ीन, हर खर्च किया हुआ दिरहम नहीं, बल्कि जो आप अपने अहले विला और अहले मार्फत मोमिनीन के ऊपर खर्च करते हैं, उनका एक दिरहम 1000 दिरहम के बराबर सवाब लिखता है। फ़अफ़ज़ल अला इख़वाने का फ़ी हाज़ल यौम व सुर्रा फ़ीहे कुल्लु मोमिन व मोमिना, फजीलत दी गई है इस दिन के अंदर आपके भाइयों पर। इस दिन के अंदर क्या करें कि वो सुरूर के पैदा करें मोमिन और मोमिना को, यानी अपने अजीज़ अहल अयाल ख़ानदान वाले रिश्तेदार और जो अहले ईमान मोमिन मोमिनात हैं उनको खुश करें आज के दिन के अंदर। किस सबब से? काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, विलायत अली इब्न अबी तालिब विलायतुल्लाह, वलायतुल्लाह, विलायत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम वलायतुल्लाह, मौला अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की विलायत
اللہ کی ولایت ہے، وہ حبہ عبادتن، اور مولا علی علیہ السلام کی محبت عبادت ہے، عبادت اللہ، اللہ کی عبادت ہے، وَأَتْبَاعُهُ فَرِيضَةُ اللہ، اور ان کی اتباع کرنا اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے فرض قرار دیا گیا ہے، وَأَوْلِيَاؤُهُ اولیاء اللہ، اور اللہ تعالیٰ کے ولی جو ہیں مولا امیر المومنین علیہ السلام کے جو ولی ہیں، ان کے بعد جو وصی آئیں گے ان کے وہ ولی ہیں، وہ کیا ہیں؟ اولیاء اللہ، اللہ کے ولی ہیں، وَأَعْدَاؤُهُ أَعْدَاءُ اللہ، اور ان کے جو دشمن ہیں وہ اللہ کے دشمن ہیں، وَحَرْبُهُ حَرْبُ اللہ، مولا علی علیہ السلام سے محاربہ، جنگ کرنا، جنگ طلب کرنا، ان سے مقابلہ کرنا کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ سے مقابلہ، جنگ اور اللہ تعالیٰ سے محاربہ کرنا ہے، وَسِلْمُهُ سِلْمُ اللہ، اور مولا امیر المومنین علیہ السلام کی دوستی اللہ کی دوستی ہے۔ اللہ کون؟ جو عز و جل ہے، جس سے بڑا کوئی بھی نہیں ہے، وہ بہت بڑا ہے اور عزتوں والا ہے، جلال والا ہے۔ پھر اگلے فرمان کے اندر رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، کتاب الغدیر سے جلد 10 278 صفحے سے، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم من یرید ان یحیی حیاتی، جو چاہتا ہے، جو ارادہ کرتا ہے، جس کی خواہش ہے کہ وہ میرے جیسی زندگی گزارے، رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں جو چاہتا ہے کہ وہ میرے جیسی زندگی گزارے، وہ یموت و مماتی، اور چاہتا ہے کہ میری طرح دنیا سے جائے، من یرید ان یحیی حیاتی و یموت حیات مماتی و یساکن جنت الخلد التی وعدنی ربی، اور چاہتا ہے کہ ان جنتوں کے اندر، ان باغوں کے اندر، ان اللہ تعالیٰ کی نعمات میں زندگی کرے جو ہمیشہ رہنے والی ہیں، جن کا اللہ نے مجھ سے وعدہ کیا ہے، فَلْيَتَوَلَّ عَلِيُّ بْنُ أَبِي طالب علیہ السلام، تو اسے چاہیے کہ وہ مولا امیر المومنین علیہ السلام سے تولی رکھے، محبت رکھے، دوست رکھے، عشق کرے مولا علی علیہ السلام سے، مولا علی علیہ السلام سے مودت کرے، فَإِنَّهُ لَن يُخْرِجَكُم مِّنْ هُدًى، کیونکہ ہرگز وہ تمہیں ہدایت سے خارج نہیں کریں گے، یعنی وہ ہمیشہ تمہیں ہدایت پر ثابت رکھیں گے۔ اس کا نتیجہ جو نکلے گا، یعنی پہلے جو کہا کہ فَإِنَّهُ لَن يُخْرِجَكُم مِّنْ هُدًى، یعنی وہ البتہ ہرگز تمہیں ہدایت سے خارج نہیں کریں گے، تو ہدایت سے جو خارج نہ کرے تو کیا ہوتا ہے وہ، یعنی وہ ہمیشہ تمہیں ہدایت پر ثابت قدم رکھیں گے، وَلَن يُدْخِلَكُم فِي ضَلَالَةٍ، اور وہ تمہیں کبھی بھی گمراہی کے اندر داخل نہیں ہونے دیں گے، وَلَن يُدْخِلَكُم، اور وہ تمہیں کبھی بھی داخل نہ کریں گے، نہ داخل ہونے دیں گے گمراہی کے اندر۔ یہ ہے امیر المومنین علیہ السلام، جن کے لیے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یوم غدیر خم پر گارنٹیز دے رہے ہیں، یعنی رسول کی بات کوئی اپنی منچاہی بات نہیں ہے اور ہماری طرح کی بات نہیں ہے، کبھی کچھ کہہ دیا، کبھی کچھ کہہ دیا، کہا کچھ اور نتیجہ کچھ نکال دیا۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات ایسی بات نہیں ہے۔ اور اس کے بعد فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان ابی جعفر علیہ السلام، امام محمد باقر علیہ السلام نے فرمایا، قال بنی الانسان، یہ امام محمد تقی علیہ السلام کا فرمان ہے، بنی الاسلام علی خمس، جب ثانی لکھا جائے تو امام محمد تقی علیہ السلام کا فرمان ہے، بغیر ثانی کے لکھا جائے تو یعنی ابی جعفر اول و ثانی کچھ بھی نہ لکھا جائے تو یہ جناب امام محمد باقر علیہ السلام ہوتے ہیں۔ تو یہاں پر لکھا ہے، جس کا بہت پیارا فرمان ہے، یقین جانیے دل ٹھنڈا ہو جاتا ہے اس فرمان کو سن کے، ان ابی جعفر علیہ السلام، امام محمد باقر علیہ السلام نے فرمایا، فرمایا بنی الاسلام علی خمس، اسلام کی بنیاد 5 چیزوں کے اوپر بنی ہے، الصلاۃ، نماز سب پہ واجب ہے، ان قبلت قبل ما سواہا، ان ردت رد ما سواہا، نماز قبول ہوگی تو سب چیز قبول ہو جائے گی، نماز رد کر دی گئی ہر چیز ناکار آ گئی، والزکوٰۃ، اور زکوٰۃ ظاہری بات ہے مال طاہر پاکیزہ ہوگا تو جو چیزیں خریدیں گے تو چیزیں پاک ہو جائیں گی، والصوم، اور روزہ رکھنا ہے، روزہ بدن کی زکوٰۃ ہے، سارا سال ہم کھاتے ہیں، بدن کی زکوٰۃ ہے، زکوٰۃ جب ہم ادا کر دیتے ہیں باقی چیز پاک ہو جاتی ہے، بیماریوں سے بچ جاتی ہے، کثافتوں سے بچ جاتی ہے، لہذا صلاۃ، زکوٰۃ، صوم ہو گیا، والحج، اور حج، یہ مالی اور بدنی دونوں عبادت ہے، ظاہری بات ہے بدنی عبادت تو ہے، جسم حرکت میں رہے گا، بھاگیں گے، دوڑیں گے، صفا مروہ کے درمیان
सही काबा करेंगे, काबा के इर्द गिर्द तवाफ़ करेंगे तो हमारे लिए काफ़ी सारी मुशक्क़त जो होगी ये बदनी इबादत हो जाएगी। फिर ये माली इबादत कैसी है? माली इबादत इसलिए, ज़ाहिरी बात है वहाँ पे जो जाएंगे, खाएंगे, सफ़र, पासपोर्ट, वीज़ा, रिहाइश, ये सब कुछ हमारे लिए खर्चावर है, लिहाजा ये माली इबादत भी है, जानी इबादत, बदनी इबादत भी है। वलवलिया और विलायत, वलम युनादि विशैइन मा नूदिया बिल वलियत यौमल गदीर। इस तरीके से 4 चीज़ें एक तरफ, नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, नमाज, रोज़ा, हज और ये ज़कात जो है ये सब की सब अच्छी हैं, मोहतरम है, लेकिन जिस तरीके से विलायत, वो विलायत जो गदीर के दिन, वो विलायत नहीं जो किसी छप्पर के नीचे ने, जो कि लोगों के चुन लेने से या किसी की वसीयत के, ना, वो विलायत जिसे अल्लाह ने गदीर के दिन मनवाया, वो विलायत जिसका ततिम्मा हुज्जत खुदा है, जिनकी इकमाल इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम है, ये वो विलायत है जिसको मानना हम सब के लिए लाजिम है। इसके लिए जिस तरीके से पुकारा गया है ऐसा किसी चीज़ के लिए भी नहीं पुकारा गया। यानी किस तरह नहीं पुकारा गया? नमाज अगर रह गई, अव्वल वक्त नहीं पढ़ सके दूसरे वक्त पढ़ लेंगे, दूसरे वक्त नहीं पढ़ सकते आखिरी वक्त पढ़ लेंगे, आखिरी वक्त ना पढ़ सके कज़ा हो गई, बाद में कज़ा को अदा कर दिया जाएगा। लेकिन कज़ा हो गई है, मर गए हैं तो बड़े बेटे पे वाजिब है, वो अदा कर देगा। और इसी तरीके से ज़कात का है, आपने अपने माल से नहीं निकाला तो आपके वारिस जो बचेंगे वो निकाल देंगे। इसी तरीके से रोज़े हैं, रोज़े भी नमाज की तरह आपके वारिस के ऊपर वाजिब है। इसी तरीके से हज का है, हज आप अदा नहीं कर सके अपनी ज़िंदगी में भी और अपनी वफ़ात के बाद भी किसी के ज़रिए से अदा हो सकते हैं, लेकिन विलायत ऐसी नेमत है जिस पर यकीन करना है तो खुद करना है, क्योंकि ये एतकादी बात है। अमल का जुबरान हो सकता है, अकीदे का जुबरान नहीं हो सकता। अमल कोई दूसरा आपकी तरफ से बजा ला सकता है, लेकिन अकीदा कोई आपके नाम नहीं लगा सकता, अपना अकीदा आपसे नहीं कह सकता। लिहाजा अकीदा अपना अपना है। अकीदा अपना अपना कहाँ से है? क्या हमने अपने घर से बनाना है अकीदा? नहीं, वो अकीदा जिसे अल्लाह, उसके रसूल ने कुरान और हदीस के ज़रिए से बयान फरमाया, वो अकीदा अमीर है ना जनाबे अमीर के जैसा, अमीर है ना जनाबे अमीर के जैसा, न कोई दिन है दिनों में गदीर के जैसा, न कोई दिन है दिनों में गदीर के जैसा। प्रोग्राम का आखिरी वक्त चल रहा है और आखिरी वक्त देखें, खुतबा गदीर के अंदर इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम का नाम भी चंद मरतबा पुकारा गया है। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहली हुज्जत से लेकर आखिरी हुज्जत को अपनी हयात तय्यबा में बयान फरमाया। इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम के नाम नामी ग्रामी कद्र को भी रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया और बयान रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तहत उनकी 12वीं हुज्जत हैं। वो हमारे आका हैं, हमारे मौला हैं, हमारे मलजा हैं, हमारे मावा हैं। उनकी विलायत पर हमें यकीन करना है, उन्हीं के नाम पर हम उठाए जाएंगे। आइए मिलकर दुआ करें, अल्लाहुम्मा अज्जिल वली कल फरज। Say